नुसरत भरूचा को कह रहे हैं कि शरीयत की गिरफ्त में है। देखिए, ये बात बिल्कुल बेशक दुरुस्त है कि देश संविधान से चल रहा है, चलता आया है और इंशाअल्लाह मुस्तकबिल में भी चलता रहेगा। मगर नुसरत साहिबा हैं तो उन्होंने शरीयत के उसूलों का उल्लंघन किया है। वो मुसलमान हैं, मुसलमान होने के नाते उनको एक दायरे में रहना चाहिए। शरीयत के उसूल और ज़ाब्ते हैं, उसको अपनाना चाहिए। शरीयत का उल्लंघन नहीं करना चाहिए। वो मुसलमान हैं, मुसलमान होना साबित करना चाहिए। उनके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो गैर इस्लामी परंपराएं अपनाएं। इसलिए उनको जो है हमने हिदायत दी है, नसीहत की है बहसते एक आलिम दीन के, कि उन्होंने जो मंदिर में जाकर के गैर इस्लामी परंपराएं अपनाई, रिवायतों को अंजाम दिया, पूजा पाठ किया, ये गैर शरई है। इसलिए मैंने उनसे कहा है कि वो तौबा करें, क्योंकि अल्लाह का दरवाजा नहीं, मैं ये पूछ रहा हूँ बरेलवी साहब, आपने जो कहा वो हमने सुना और देश को सुनवा भी दिया। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आप किसी को कहें कि वो शरीयत की गिरफ्त में, ये सुनने में ठीक लगता है क्या इस देश में? हाँ बिल्कुल, अगर वो शरीयत का उल्लंघन करेगा तो उसको हिदायत और नसीहत दी जाएगी और उसको बताया जाएगा कि आपका ये कदम शरीयत के खिलाफ है और आपके इस कदम से, आपके इस कौल और फेल से शरीयत के उसूलों का उल्लंघन होता है, तो उसका उनको बताया जाएगा, उनको हिदायत भी दी जाएगी, नसीहत भी की जाएगी। क्योंकि वो एक मुसलमान है, मुसलमान होने के नाते इस्लाम ने अपने अनुयायियों को एक दायरे में रहने के लिए कहा है। आप ये कह रहे हैं कि शरीयत नुसरत को तौबा करने का हुक्म लगाती है, शरीयत नुसरत को कलमा पढ़ने का हुक्म लगाती है, महाकाल में पूजा करने के बाद नुसरत शरीयत की गिरफ्त में है, और आपके हिसाब से अगर नुसरत इस हुक्म को नहीं मानती है तो क्या होगा? क्या लिखा है शरीयत में? वो गुनहगार होंगी और अल्लाह का दरवाजा, तौबा का दरवाजा बंद नहीं हुआ है, वो कयामत तो खुला रहेगा। नहीं, अगर मान लीजिए वो तौबा नहीं करती हैं, तौबा तो क्या सजा होगी? गुनहगार है तो गुनहगार को सजा भी होती है। आपकी शरीयत में क्या सजा है? हमारे पास में कोई कोड़ा थोड़ी है, ना हमारे पास में लाठी और डंडा है हम जाकर के कोड़े से उनको मारेंगे, ऐसा नहीं है। हम वो गुनहगार हैं, वो कयामत के दिन वो जवाब देंगी। और नुसरत भरूचा को कयामत के दिन आपके हिसाब से कोड़े मारे जाएंगे, डंडे मारे जाएंगे? कभी भी तौबा कर ले, किसी वक्त भी तौबा नहीं करती है बरेलवी साहब, तौबा कर ले, तौबा नहीं करती है तो आपके हिसाब से, या फिर आप जो कह रहे हैं शरीयत के हिसाब से कोड़े मारे जाएंगे नुसरत भरूचा को, डंडे मारे जाएंगे? कयामत के दिन उनको जवाब दे होना चलेगा। आपने मेरी बात समझी नहीं, उल्टा पलट दिया आपने मेरी बात को। मैंने ये कहा कि मेरे पास कोड़े नहीं है कि मैं जाके कोड़े मारूं, मतलब होते तो मार देते। लाठी डंडा नहीं है मैं जाकर के लाठी डंडा होता तो मार देते, और शरीयत ये इजाजत नहीं देती है इस तरीके से। नहीं मार देते ना, अगर लाठी डंडा कोड़ा होता, अगर आपके हिसाब से शरीयत में लिखा है कि जो तौबा नहीं करेगा, अगर आपके हिसाब से शरीयत की कस्टडी में, तो उसको कोड़ा डंडा मारना चाहिए। मैंने क्या कहा और आपने क्या कह दिया? मैंने क्या कहा और आपने क्या कह दिया? तो मैं तो आपसे फिर पूछ रहा हूं, चलिए जिम्मेदार हूं। इधर बार बार रशीदी साहब इशारा कर रहे हैं कि मेरे पास आइए। मैं फिर आपसे पूछ रहा हूं, बरेलवी साहब, शरीयत के हिसाब से नुसरत भरूचा कस्टडी में है, गुनहगार है, तो शरीयत में जो गुनहगार होगा उसके लिए कुछ सजा भी होगी। क्या सजा है? वो गुनाह अजीम का शिकार हैं और आखिरत के दिन जवाबदेह होंगी। खुदा तो क्या सजा होगी? कयामत के दिन ही क्या सजा मिलेगी नुसरत भरूचा को? मैं पूछ तो रहा हूं आपसे। मैं कह तो रहा हूं, आप नहीं समझ रहे हैं तो उसका क्या इलाज है मेरे पास? अरे मैं नहीं समझ रहा हूं, इलाज नहीं है। मैं मुसलमान नहीं हूं, जाहिर सी बात है कि मैं क्या रीति रिवाज है, क्या शरीयत में लिखा है, मुझे नहीं पता है। तो मैं तो आपसे पूछ रहा हूं क्या शरीयत में सजा है? अरे मेरे भाई, मैं कह तो रहा हूं, बार बार कह रहा हूं, कितनी मर्तबा कहूं, वो गुनाह अजीम के शिकार है। अरे तो गुनाह अजीम में कुछ सजा होती होगी कि नहीं सजा होती है? जवाबदेही सिर्फ एक तमगा दे दिया जाता है कि नुसरत भरूचा गुनाह अजीम का शिकार है, गुनहगार है। कयामत के दिन उनसे पूछा जाएगा, कयामत के दिन उनसे पूछा जाएगा, खुदा की बारगाह में वो जवाबदेह होंगी। अरे जवाबदेह तो होंगी, लेकिन कोई सजा होगी कि नहीं, या फिर सुनवाई होगी सिर्फ? वहां खुदा को तय करना है। खुदा खुदा तय करेगा, सजा देगा नहीं मालूम, ना हमें मालूम, ना आपको मालूम, किसी को नहीं मालूम। तो फिर कोड़े डंडे वाली बात नहीं लानी चाहिए थी। ठीक है, मैं महिलाओं के पास जाना चाह रहा था, लेकिन चूंकि रशीदी जी ने बार बार कहा है, रशीदी जी एक तो ये फतवा, क्या आप इससे सहमत हैं? पहला सवाल। दूसरा सवाल मैं आपसे भी पूछ रहा हूं, अगर कोई शरीयत का गुनहगार है तो उससे क्या सजा मिलती है? शरीयत की कस्टडी में है, मान लीजिए वो तौबा नहीं करती हैं, कलमा नहीं पढ़ती हैं, तो क्या कोड़े मारे जाते हैं, डंडे मारे जाते हैं? देखिए, असल तो मैं इससे सहमत नहीं हूं, नंबर एक।
دوسرے میں یہ کہنا چاہتا ہوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو میسنجر آف گاڈ ہیں ہمارے آخری، انہوں نے کہا کہ اگر آپ کسی کو اپنی آنکھ سے گناہ کرتے ہوئے بھی دیکھو تو بھی آپ کو گنہگار کہنے کا اس کو ادھیکار نہیں ہے۔ پتہ نہیں اللہ سے اس کا کیا تعلق ہے، رات کے اندھیرے میں وہ اللہ سے کیا لو لگا لے، اللہ اسے معاف کر دے اور ہم اس کو گنہگار کہہ رہے ہیں۔ نمبر 2، دوسری بات، ابھی انہوں نے کہا کہ اللہ ان سے حساب لے گا، تو آپ کون ہیں بھائی ان کو یہ کہنے والے کہ گنہگار ہو گئے آپ کو کسی نے ادھیکار دے دیا گنہگار کہنے کا؟ ایک انسان گناہ کر رہا ہے، وہ اللہ کا بندہ ہے، اللہ کی عبادت کرے، گناہ کرے، یہ تو بندے کا اللہ سے تعلق ہے نا، اللہ کا بندے سے، بندے کا اللہ سے۔ ہو آر یو؟ سمویدھانک دیش میں اس طرح کے فتوے دے کر اسلام اور مسلمان کو بدنام کرنے کا ادھیکار کس نے دے دیا آپ کو؟ آپ کو پتا ہے کس طرح سے اسلام اور مسلمان پر چھیٹے کشی ہو رہی ہے، اور آپ اس طرح کے بیتوکے فتوے دے رہے ہیں، یہ ادھیکار کس نے دیا آپ کو؟ اور دوسری بات، میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، بولیے گا، چپ مت رہیے گا، یہ مفتی کہاں سے بنے ہیں آپ؟ ذرا ڈگری دکھائیے ہمیں آپ اپنی، کس نے ادھیکار دیا آپ کو فتویٰ دینے کا؟ دکھائیے۔ اور آپ سے یہ سوال پوچھے کس نے ہے کہ آپ بیٹھ گئے ٹی وی پر بتانے کے لیے، بدنام کرنے کے لیے اسلام اور مسلمانوں کو؟ بتائیے کہاں سے مفتی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے، میں اور ایک دو منٹ انہی دونوں کو دینا چاہتا ہوں، اور پہلی تو البتہ ان کی ڈگری دیکھنا آخری چاہتا دن ہوں رشیدی صاحب میں آپ کے لیے کلیپ کرنا چاہتا ہوں۔ پانڈے جی، ان کی سال ڈگری کے دیکھنا آخری چاہتا ہوں۔ دن جب پوری دنیا نئے سال کا انتظار کر رہی ہے تو میں آپ کے لیے کلیپنگ کر دیتا ہوں، اس لیے کلیپنگ کر دیتا ہوں کہ آج آپ نے بالکل الگ لائن پکڑی ہے۔ دیش کے سامنے مولانا ساجد رشیدی نے بالکل الگ لائن پکڑی ہے، فتوے پر بریلوی کی کلاس لگا رہے ہیں۔ بریلوی جی بتائیے کیا جواب ہے؟ نہیں، سوال یہ ہے، ارے ہمیں جواب دینا مشکل ہو جاتا ہے، یہ آدمی کہہ کے ٹھیک ہے، چپ ہو بریلوی جاتا صاحب بتائیے کیا جواب ہے ہمیں جواب مولانا دینا ساجد مشکل ہو رشیدی جاتا کا؟ ہے۔ کیا جواب ہے آپ کے پاس؟ سمویدھانک دیش میں آپ کو کس نے سنیے ادھیکار رشیدی دیا؟ صاحب، سنیے، چپ ہوں گے؟ ارے رشیدی صاحب چپ ہوں گے نہیں چپ ہوں گے؟ ہاں چپ ہو گئے، چپ ہو گئے۔ چپ ہیں؟ بتائیے، ڈگری دکھائیے پہلے تو آپ اپنی۔ نہیں، ایک بار جواب سنیے۔ نہیں، مفتی کی ڈگری دکھائیے ٹھیک ہے، پہلے۔ ڈگری کی بات بعد میں، پہلے جواب سنیے۔ دیکھو، جوتا چپل کھانے والے لوگ، اپرادھی لوگ، یہ ہم سے کیا یہ ڈگری جواب ہوتا ہے؟ مانگیں گے؟ یہی مفتی ہوتا ہے، کھانے والے مفتی لوگ اسی ہیں کو کہتے ہیں۔ جو پیٹتے ارے ہیں، مفتی اسی کو کہتے ہیں، نہیں مفتی اسی کو کہتے ہیں کہ آپ دوسروں کو جو ہے گناہوں کو ٹٹولو، ان کی برائیوں، ان کی عیبوں کو بتاؤ۔ اپرادھ ہیں، یہ اپرادھ میں آپ سے جو سوال کیا گیا اس کا جواب دیجئے، ہم تو سب سے برے آدمی ہیں۔ کتنے اپرادھی ہیں؟ میں دنیا میں سب سے برا آدمی ہوں، اللہ سمجھے گا۔ آپ کون ہیں بھائی؟ آپ کون ہیں؟ رشیدی صاحب آپ کو ادھیکار کس نے دے دیا اسلام اور مسلمان کو بدنام کرنے کا؟ رشیدی صاحب زبان مت کھلوائیے، ڈگری دیجئے آپ اپنی عزت اپنے ارے میں آپ کے ذاتیات پہ نہیں جا رہا ہوں، اگر ذاتیات پہ جاؤں گا آپ بھاگ جاؤ گے ٹی وی چھوڑ کر۔ زبان مت کھلوائیے، میں دنیا کا سب سے برا انسان ہوں۔ آپ اچھے ہیں، آپ اپنی ڈگری بتائیے۔ کتنے لوگوں آپ اچھے ہیں، اپنی ڈگری بتائیے۔ آپ ہے وہ جو ہے وہ کیا معلوم ہے کتنی مرتبہ ہے، معلوم ہے کتنی مرتبہ پیچھے ہیں، میں بیچ میں آتا ہوں، سنیے بریلوی صاحب، ایک تو پہلی بات کی